तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह सदक़ वअदहु व नसर अब्दह अज़्ज़ जुंदहु व हज़मल अहज़ाब वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व ला रसूल बअदहु व ला मासूम बअदह। अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रिजालुल गैब शुमाली का ये ख़ास और ताकतवर तरीन अमल है। जो बंदा रिजालुल गैब के साथ अपनी दोस्ती, ताल्लुक़ और निस्बत चाहता है, वो इस अमल को ज़रूर करे। यही हमारा ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह के कुछ ऐसे बंदे होते हैं कि जिनको दुनिया वाले ना अच्छी तरह जानते हैं, ना पहचानते हैं, ना दुनिया वालों के नज़दीक उनकी कोई हैसियत और मकाम होता है, लेकिन अपने रब के करीब और अपने रब के नज़दीक और अपने रब के यहाँ उनका ये मकाम होता है कि वो अगर अपने रब के ऊपर किसी बात के ऊपर कसम खा लें तो रब उनकी कसम को पूरा कर देता है। यानी वो मुस्तजाबु दावत लोगों में से होते हैं। वो जब हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उनके हाथ नीचे करने से पहले उनकी दुआ को कबूल कर लेता है। वो किसी चीज़ की ख्वाहिश और इरादा करते हैं तो रब उनकी ख्वाहिश और इरादे को पूरा कर देता है। वो अगर अल्लाह की ज़ात के ऊपर भरोसा और तवक्कुल और यकीन रखते हुए किसी काम के ऊपर वो कसम खा लें तो रब उनकी कसम पूरी कर देता है। अल्लाह के कुछ ऐसे बंदे होते हैं, वो अल्लाह के ख़ास बरगज़ीदा बंदे होते हैं। वो अंबिया अलैहिस्सलाम नहीं होते। वो हज़रात सहाबा कराम और अहले बैत उज़ाम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन के अंदर भी नहीं है, उनके बाद का भी मकाम है। एक तो सहाबा का मकाम है, सहाबा के अंदर ऐसे ऐसे रिजालुल गैब और ऐसे ऐसे अल्लाह के जलीलुल कदर हस्तियां अल्लाह ने उनको पैदा किया। सहाबा के अंदर, अहले बैत के अंदर उनका मकाम तो कुछ और है। उनके बाद भी ऐसे लोग हैं जो इस उम्मत के अंदर हैं, जो रिजालुल गैब कहलाते हैं, जो अल्लाह के बरगज़ीदा बंदे होते हैं, जो नबी नहीं होते, सहाबी नहीं होते, लेकिन अल्लाह के ख़ास बंदे होते हैं, जिनका मकाम औलिया कराम के यहाँ एक बुलंद दर्जा रखता है, जो गौस भी होते हैं, कुतुब भी होते हैं, अब्दाल भी होते हैं। उनका एक अपना मकाम होता है। वो अल्लाह के नज़दीक ऐसे मुकर्रब होते हैं और ऐसा अल्लाह को उनका उठना, बैठना, चलना फिरना, उनके आदत व अतवार और उनकी ज़िंदगी और उनका ज़ाहिर और बातिन अल्लाह को ऐसा पसंद होता है कि अल्लाह उन बंदों को भी पसंद करता है और अपना दोस्त बना लेता है। वो अल्लाह के वो बरगज़ीदा औलिया कराम होते हैं जिनको रिजालुल गैब भी कहा जाता है। आज भी ऐसे रिजालुल गैब हैं और हर दौर में हैं, क़यामत तक रहेंगे, जब तक कि एक भी बंदा अल्लाह अल्लाह कहने वाला दुनिया में मौजूद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कायनात के निज़ाम को चलाते रहेंगे। जब एक भी अल्लाह अल्लाह कहने वाला दुनिया में नहीं होगा, मेरा रब इस कायनात को लपेट देगा, ज़ेरो ज़बर कर देगा, सारी कायनात को तोड़ देगा। मेरा रब समुद्रों को आग लगा देगा और हवा के अंदर उड़ा देगा, पहाड़ों को, ज़मीन व आसमान को रेजा रेजा कर देगा और क़यामत बर्पा कर देगा जब एक भी अल्लाह का नाम लेने वाला इस ज़मीन के ऊपर नहीं होगा। ये अल्लाह के नाम की बरकत है और अल्लाह के नाम को लेने वाले अल्लाह के बंदों की बरकत हैं। आज भी ऐसी हस्तियां मौजूद हैं, आज भी अल्लाह के ऐसे रिजालुल्लाह जिनको कहा जाता है, अल्लाह के नेक बंदे हैं, वो जिनको रिजालुल गैब भी कहा जाता है, कि वो अल्लाह के यहाँ एक बुलंद मकाम रखते हैं। तो अल्लाह के यहाँ जो बरगज़ीदा बंदे होते हैं, अल्लाह के यहाँ जिनका मकाम होता है, मर्तबा होता है, वो होते हैं जो उम्मत के लिए रोने वाले होते हैं। जितना कोई अल्लाह के करीब होना चाहता है, उतना अल्लाह के बंदों का खैरखा बन जाए और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी उम्मत के लिए खैरखाही का दर्जा रखे, उम्मत का हमदर्द बने, उम्मत के लिए रोए, उम्मत के लिए दुआएं करे, अल्लाह की मखलूक की खिदमत करे और अल्लाह की मखलूक की खिदमत के अंदर मखलूक को नफ़ा पहुँचाए हर हाल में। जितना वो मखलूक से मोहब्बत करेगा, अल्लाह के करीब होता जाएगा। जितना वो मखलूक की खिदमत करेगा, अल्लाह के यहाँ उसका मकाम बढ़ता चला जाएगा। जितना वो मखलूक का और उम्मत का हमदर्द होगा, खैरखा होगा और उनके लिए नफ़ा रसानी के लिए हरीस होगा, उतना अल्लाह के यहाँ वो मुकर्रम बंदा होगा। तो अल्लाह के जो नेक और बरगज़ीदा बंदे हैं रिजालुल गैब, उनमें से जो शिमाल के रिजालुल गैब हैं, जो शमाली इलाकों में होते हैं, शिमाल की तरफ है, जो समत शिमाल की तरफ जिनका बसेरा होता है,
وہ اللہ رب العزت ان کے لیے زمین کو بھی سمیٹ دیتا ہے، جس کو طی الارض کہا جاتا ہے، کہ اگر وہ کسی جگہ پہ جانا چاہتے ہیں تو اللہ ان کے لیے فاصلے کو سمیٹ دیتا ہے، تھوڑے سے وقت میں وہ زیادہ فاصلہ طے کر لیتے ہیں۔ اور جہاں اللہ کا حکم ہوتا ہے، اللہ رب العزت کے تکوینی امور ہیں، تکوینی نظام ہے، جو اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ کیسے چلاتا ہے۔ تو اللہ نے اپنے نیک بندوں کو زمین کے اوپر ایسے بابرکت بنا کے ان کو رکھا ہے کہ ان کے ذریعے اللہ رب العزت امت کی دعائیں بھی قبول کرتا ہے، اور اللہ رب العزت اپنے نیک بندوں کی برکت سے امت کے اوپر رحمت بھی نازل فرماتا ہے۔ اللہ کے کچھ ایسے بندے ہوتے ہیں کہ جن کی برکت سے اللہ رب العزت کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے آئے ہوئے عذاب ٹل جاتے ہیں۔ جو اللہ کے نیک بندے جس جگہ پہ ہوتے ہیں، ان کی اپنی برکات ہے، ان کے نیک اعمال کی برکات ہوتی ہے، پھر ان کا اللہ رب العزت کے ساتھ ایک قرب ہوتا ہے، ایک تعلق ہوتا ہے، ایک رابطہ ہوتا ہے۔ وہ اتنے اللہ کے قریب ہوتے ہیں کہ وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی دنیا کے اندر نہیں ہوتے۔ ان کا دل اللہ کی طرف ہوتا ہے، ان کا جسم جو ہے وہ دنیا کے اندر ہوتا ہے، دل اللہ کی طرف ہوتا ہے۔ ان کے دل کے اندر اللہ کی محبت ہوتی ہے، دنیا کی محبت نہیں ہوتی، دنیا کی خواہش نہیں ہوتی، دنیا کی چاہت نہیں ہوتی۔ وہ دنیا کے اندر فساد نہیں چاہتے، دنیا کے اندر بڑائی نہیں چاہتے، دنیا کے اندر عزت دولت اور شہرت نہیں چاہتے۔ وہ صرف اپنے رب کی رضا چاہتے ہیں۔ جب وہ اپنے رب کی رضا چاہتے ہیں تو پھر رب بھی وہ چاہتا ہے جو ان کی رضا ہوتی ہے۔ جب انسان اپنی چاہت کو اپنے رب کے سپرد کر دیتا ہے تو پھر رب بھی وہ کرتا ہے جو بندہ چاہتا ہے۔ جب انسان اپنی ساری خواہشات کو، اپنی مرضیوں کو، اپنی ضرورتوں کو، اپنی چاہتوں کو اپنے رب کے سپرد کر دیتا ہے تو پھر اللہ بھی اس کا ہو جاتا ہے، جب وہ اللہ کا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کے ایسے بندے ہیں جو رجال الغیب ہوتے ہیں شمال کی طرف، ان کے دو معمول تو سب سے بڑے ہوتے ہیں۔ ایک تو وہ امت کے لیے دعائیں کرتے ہیں رات کی تنہائی میں رو رو کر، اور اس میں خاص طور پر یہ دعا ہوتی ہے، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات، کہ یا اللہ تو سارے مومن مردوں کو، سارے مومن عورتوں کو، ساری مسلمان مردوں کو، ساری مسلمان عورتوں کو تو بخش دے، تو مغفرت فرما دے، ان کے حال پہ رحم فرما دے، اور ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کے حال پہ رحم فرما دے، جس میں امت دعوت بھی شامل ہے، امت اجابت بھی شامل ہے۔ جو کافر ہیں وہ بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں داخل ہیں، لیکن ان تک ایمان پہنچانا، اسلام کی دعوت پہنچانا وہ ہمارے اوپر ہے۔ اور جو مسلمان ہیں وہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ بھی امتی ہیں، جن کو اللہ نے اسلام اور ایمان کی دولت سے مشرف فرمایا ہے، وہ بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں۔ تو دوسرے نمبر پر سب سے بڑا جو رجال الغیب شمالی کا عمل ہے، وہ آیت کتب شمالی کے وہ عامل ہوتے ہیں۔ وہ آیت کتب شمالی جو ہے اتنا مجرب اور طاقتور ترین عمل ہے، جو ثم انزل علیکم من بعد الغم امنۃ، یہ والی جو پوری آیت کتب شمالی ہے، یہ آپ کو سکرین پہ نظر آ جائے گی لکھی ہوئی۔ یہ آیت کتب شمالی جو پڑھتے ہیں رجال الغیب، ان کے معمول کے اندر ہے کہ یا وہ 700 بار روزانہ پڑھتے ہیں یا 313 بار روزانہ پڑھتے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں کہ آیت کتب شمالی کو آپ 313 بار کم از کم رات کو پڑھیں، نہیں تو آپ آخری درجے میں 111 بار رات کی تنہائی میں تہجد میں اس عمل کو کریں، اور اس کے ساتھ آپ 111 بار یا 70 بار اس دعا کو پڑھیں، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات۔ اللہ رب العزت آپ کو بھی رجال الغیب کے ساتھ شامل فرمائے گا، آپ کی محبت اور تعلق رجال الغیب کے ساتھ نسبت ہوگی، اور ان کا تعلق اور ان کی دوستی آپ کے ساتھ ہوگی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے نیک اور برگزیدہ بندوں کے ساتھ شامل فرمائے۔ ہمارے تمام اعمال کی سب مسلمانوں کو عام اجازت ہے، خاص اجازت کے لیے آپ اپنا نام اور اپنا علاقہ کمنٹس میں لکھ دیا کریں۔ اسم اعظم کی دعا میں شامل ہونے کے لیے بھی آپ اپنا نام اور اپنا مسئلہ لکھ دیا کریں۔ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ساری امت مسلمہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کو اپنے نیک اور برگزیدہ بندوں کے ساتھ شامل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔